बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निसाबुल मंतिक हम पढ़ रहे हैं, इसका सबक नंबर 8 है। आज हम लफ्ज़ की अक़साम के बारे में पढ़ेंगे। लफ्ज़ दाल यानी वो लफ्ज़ जिसको किसी माना पर दलालत करने के लिए वज़ा किया जाता है, इस लफ्ज़ की दो किस्में हैं। एक मुफरद है, दूसरा मुरक्कब। मुफरद सिंगुलर को कहते हैं, मुरक्कब प्लूरल को कहते हैं, यानी कि कंपाउंड को कहेंगे, सॉरी। ठीक है। तो अब मुफरत की तारीफ मंतिक के अंदर क्या है? मा ला युक़सदु बिजुज़इही अद्दलालतु अला जुज़ई मानाहु। वो लफ्ज जिसके जुज से इसके मानाए मुरादी के जुज पर दलालत का कस्द ना किया जाए, जैसे कि जैद। अब यहाँ लफ्ज की अकसाम बतलाने जा रहे हैं, और यहाँ बतलाएंगे कि जब लफ्ज मुफरद होता है तो उसका क्या माना होता है, और मंतिक के अंदर जब मुरक्कब कहा जाता है तो उसका क्या माना होता है। तो यहाँ पर ये तारीफ दी गई है मुफरद की, कि वो लफ्ज जिसके जुज से उसके मानाए मुरादी के जुज पर दलालत का कस्द ना किया जाए। अब जैद ये एक लफ्ज है। जैद इस लफ्ज के अज्जा क्या हैं, जुज क्या क्या है? एक है जा, फिर है या, और है फिर दाल। ये तीन उसके अज्जा हैं। लेकिन क्या इसके एक एक जुज से अलहदा अलहदा जाते जैद मुराद हो सकती है? नहीं हो सकती। सिर्फ अगर मैं ये जा कहूंगा तो क्या इससे जाते जैद मुराद होगी? नहीं। या फिर ये सिर्फ दाल कहूंगा तो क्या सिर्फ दाल कहने से जाते जैद समझ में आती है? नहीं। तो इस लफ्ज के जुज से इसके मानाए मुरादी को हम नहीं समझ सकते, वो दलालत नहीं करता। तो इसीलिए इसे मुफरद कहा जाता है। और मुरक्कब किसे कहेंगे? मा युक़सदु बिजुज़इही अद्दलालतु अला जुज़ई मानाहु। वो लफ्ज जिसके जुज से इसके मानाए मुरादी के जुज पर दलालत का कस्द किया जाए। अब मुरक्कब कंपाउंड को कहेंगे, यानी एक से ज्यादा अल्फाज से मिलकर कोई एक लफ्ज बना हो। ठीक है। जैसे लफ्ज अब्दुल्ला है। अब्दुल्ला ये भी एक पर्सन का नाम होता है, सिंगुलर। अगर मैं कहूंगा अब्दुल्ला तो किसी शख्स का नाम होगा, हो सकता है। लेकिन ये जो लफ्ज अब्दुल्ला है, इसका तर्जमा, लिटरल तर्जमा अगर हम करेंगे तो क्या बनेगा? अल्लाह का बंदा। ठीक है। अब्दुल्ला यानी अल्लाह का बंदा। अब जबकि वो लफ्ज जिसके जुज से उसके मानाए मुरादी के जुज पर दलालत का कस्द किया जाए, ठीक है, जबकि ये अलम ना हो, कंडीशन के साथ कि ये अलम ना हो। अलम यानी नाम ना हो। तो अगर हम अब्दुल्ला को नाम कंसीडर ना करें, सिर्फ इन जनरल अब्दुल्ला कहें, यानी कि अल्लाह का बंदा। ठीक है। अल्लाह का बंदा। तो अब इसके अज्जा क्या हैं अब्दुल्लाह के? एक है अब्द, दूसरा है लफ्ज अल्लाह। तो इसके अंदर दो अज्जा हो गए। और कभी आप अब्द कहकर इसको सेपरेटली इस्तेमाल कर सकते हैं, बंदे, लफ्ज बंदे के लिए। और जाते बारी ताला के लिए लफ्ज अल्लाह सेपरेटली इस्तेमाल होता है। ठीक है। तो ये अब्द और ये लफ्ज अल्लाह, ये दो अलग अलग अज्जा हैं अब्दुल्लाह इस लफ्ज के। और इंडिपेंडेंटली इन अज्जा को अलग से इस्तेमाल किया जाता है। अब्द कहकर कोई ज़ात मुराद ली जा सकती है, और लफ्ज अल्लाह से अल्लाह की ज़ात मुराद ली जाती है। तो ये अब्दुल्ला एक ऐसा लफ्ज है जिसके जुज से इसके मानाए मुरादी के जुज पर दलालत का कस्द किया जा सकता है। ठीक है। तो इसीलिए ये मुरक्कब कहलाएगा, कंपाउंड वर्ड कहलाएगा। अब अगर ये अलम ना हो, अगर ये अलम होगा तो इसके जुज से आप जात पर दलालत का इरादा नहीं कर सकते।
اگر لفظ عبداللہ یہ صرف ایک پرسن کا نام تسلیم کیا جائے تو اس سے صرف ایک ہی ذات مراد ہوگی. پھر اب اگر میں اس عبداللہ کے لیے صرف لفظ عبد کہہ کر پکاروں تو وہ لفظ دلالت نہیں کرے گا اس کی ذات پر. صرف جس شخص کا نام عبداللہ ہے اسے میں صرف عبد کہہ کر پکاروں گا تو وہ متوجہ بھی نہیں ہوگا. یعنی کہ اس لفظ کے جز سے اس کی ذات پر دلالت کا میں ارادہ نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ علم ہوگا تو. کیونکہ نام کے اندر ہم تبدیلی نہیں کر سکتے، اس کے ٹکڑے نہیں کر سکتے، تو وہ غلط ہو جائے گا. لیکن یہاں پر اگر یہ نام نہ سمجھا جائے عبداللہ کو ایک ان جنرل، جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا بندہ ہے. ٹھیک ہے، یہ اللہ کا بندہ ہے، تو ہم یہ کہنے کے لیے کیا کہیں گے کہ ہاذا عبداللہ، ہوا عبداللہ، اس طرح سے ہم کہیں گے. تو اب یہ یہاں عبداللہ سے مراد اللہ کا بندہ ہے. ٹھیک ہے، ہم نام کے طور پر اس کو استعمال نہیں کر رہے. تو اس کے اجزاء جو ہیں دو بن رہے ہیں، ایک ہے لفظ عبد، دوسرا لفظ اللہ. ٹھیک ہے، اور لفظ عبد کو بھی سیپریٹلی استعمال کیا جاتا ہے، لفظ اللہ کو بھی سیپریٹلی استعمال کیا جاتا ہے. سمجھ میں ہی بات. تو اس کے اجزاء سے اس کے معنی مرادی کے جز پر دلالت کا قصد کیا جا رہا ہے، تو اسی لیے یہ مرکب کہلائے گا. اب مرکب کے ثبوت کی شرائط، اس کی چار شرطیں. نمبر ایک کہ لفظ کے اجزاء ہوں، یعنی کہ واقعی اس لفظ کے پارٹس ہوں الگ الگ. ٹھیک ہے، صرف ایک سنگل لفظ نہ ہو. معنی کے اجزاء ہوں، اسی طرح جس طرح لفظ کے اجزاء ہوں اسی طرح الگ الگ لفظ کے الگ الگ معنی بھی ہوں، یعنی ہر جز کا الگ ایک اپنا معنی ہو. لفظ کے اجزاء کے معنی مرادی لفظ کے اجزاء معنی مرادی کے اجزاء پر دلالت بھی کرتے ہوں، یعنی انڈیپینڈنٹلی اس لفظ کے جتنے بھی پارٹس ہیں، جتنے بھی اجزاء ہیں، ہر جز سیپریٹلی اپنے کیا کہتے ہیں، سیپریٹلی اپنے معنی مرادی پر دلالت کرتا ہو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. جیسے ہے لفظ عبداللہ میں عبد بندے کو کہتے ہیں، تو لفظ عبد جو ہے سیپریٹلی ایک الگ چیز کو بتلا رہا ہے. بندے کے لیے لفظ عبد استعمال ہوگا، اور لفظ اللہ ذات باری تعالیٰ کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو یہ ہر جز کیا کر رہا ہے، اپنے معنی مرادی کے اوپر دلالت کر رہا ہے، اور وہ دلالت مقصود بھی ہے. ایسا نہیں کہ زبردستی ہم اس سے کوئی چیز ثابت کرنے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، باضابطہ عبد کو ہم جس جس معنی کے لیے ڈیرائیو کیا گیا ہے اسی کے لیے استعمال کر رہے ہیں، کسی اور کنٹیکسٹ میں استعمال نہیں کر رہے. ٹھیک ہے، وہ دلالت مقصود بھی ہے. تو مذکورہ بالا چار شرائط کا ایک وقت میں پایا جانا ضروری ہے. اگر ان میں سے کوئی بھی شرط نہیں ہوگی تو پھر یہ دلالت درست نہیں ہوگی، اور پھر اسے ہم مرکب نہیں مفرد ہی کہیں گے. ٹھیک ہے.